अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़ारूक अब्बास न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। मैं नाज़रीन आज एक बहुत ही स्पेशल गेस्ट हमारे साथ मौजूद है यहाँ पे। आज स्पेशली मैंने उन्हें मदऊ किया इस वजह से कि पाकिस्तान के कुछ रीजन में कॉन्फ्लिक्ट बहुत ज़्यादा है, स्पेशली बलूचिस्तान के हवाले से और केपी के हवाले से जो बात हो रही है, इसके अंदर हमारे पास इससे ज़्यादा एक्सपर्ट या इससे ज़्यादा एक्सपर्टीज़ रखने वाले बंदे मौजूद नहीं हो सकते थे, जिन्हें आज हमने दावत दी है। हमारे साथ मौजूद हैं जनरल तारिक रशीद खान साहब। जनरल साहब जो है ये बलूचिस्तान में अफगानिस्तान बॉर्डर पर ये कमांड कर चुके हैं पूरे बॉर्डर को ऑपरेशन के हवाले से। पाक अफगान बॉर्डर के ये कमांडर रह चुके हैं और केपीके में सीनियर ऑपरेशनल ऑफिसर रह चुके हैं, जहां पे ये अभी इस वक्त कॉन्फ्लिक्ट जारी है टीटीपी का, जिसमें आप मुख्तलिफ ग्रोहों के नाम सुनते रहते हैं। तो इसके हवाले से इनसे आज मैं बहुत कुछ जानूंगा, आपकी इन्फॉर्मेशन में भी बहुत इजाफा होगा। तो आज की जो सबसे बड़ी खबर चल रही है वो आपको बता देता हूं जी, कि पाकिस्तान का पानी बंद करने की कोशिश कर रहा है जी अफगानिस्तान, और किसके कहने पर कर रहा है ये बहुत आराम से आप समझ सकते हैं, ये मोदी साहब की ही हरकत हो सकती है। लेकिन अफसोस ये है कि तालिबान उसमें शामिल हो रहे हैं। तो ये उनसे जानते हैं क्या ये वो पानी बंद कर पाएगा, और अगर वो ऐसा कोई डैम बनाता है तो पाकिस्तान क्या करेगा। और इसके अलावा जो हम आज आपको बताने जा रहे हैं कि तालिबान असला कौन सा इस्तेमाल कर रहे हैं पाकिस्तान पे, जो हमला हो रहा है चाहे वो टीटीपी कर रही है या इस दफा जो बॉर्डर पे कॉन्फ्लिक्ट हुआ उसमें किस किस्म के वेपन्स यूज हुए, वो किसके वेपन्स थे, ये आपको बताएंगे। आपको साथ ही हम ये भी बताएंगे जी आज कि जो टीटीपी और हाफिज गुल बहादुर ग्रुप है, इसका अब तक कितना नुकसान हो चुका है, पाकिस्तान इनके साथ अब तक क्या कर चुका है, अफगानिस्तान में कहां कहां हमले कर चुका है, ये भी आपको बताएंगे। और भी बहुत कुछ है हमारे पास आपको बताने के लिए, तो हमारे साथ जुड़े रहिए। और अभी हम जनरल साहब को इंट्रोड्यूस तो मैं करवा चुका हूं, अब उनसे मैं डायरेक्टली सवाल करता हूं। जनरल साहब, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ लाने का। मुझे बताइए कि पाकिस्तान ने अभी तक टेल नाउ जो है, अभी तक तो एक वो अमन वायदा हो गया, रुके हुए हैं हम, लेकिन इससे पहले कहां कहां हमले किए हैं और मतलब वहां पे क्या मौजूद था जो हमने हिट किया? देखिए, हमने वहाँ हमले किए हैं जहाँ पे ये फितना उल खवारिज या फितना उल हिंदुस्तान के कैंप थे। और 12 हम कह चुके थे अफगान तालिबान रजीम को कि भाई इनको मत वहाँ से पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाइयाँ करने दें। वो पहले तो कहते थे कि नहीं कर रहे, फिर कहने लगे कि अब यहाँ तो है ही नहीं। उनके साथ जब बीजिंग में मुलाकात हुई अमीर खान मुत्तकी की, और हमारे जो वज़ीर ख़ारजा हैं और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर की हुई, और चीन के वहाँ वज़ीर ख़ारजा, बल्कि वहाँ तो ये कहने लगे जी हमें भी सी पैक कैसा बना लें। अच्छा। और फिर स्टेटमेंट आई, हमें बड़ी खुशी हुई, हमने कहा मोस्ट वेलकम, आप बने, और आपके थ्रू सारा सेंट्रल एशियन स्टेट कनेक्ट हो जाएगा और आपके थ्रू ट्रेड होगा और आपको बड़ा उसको फ़ायदा होगा। और फिर उसके बाद मास्को फॉर्मेट में गए, वहाँ उन्होंने बड़ी इनसे खुल के बातचीत की, और वहाँ भी उन्होंने कहा कि जी हम इंश्योर करेंगे कि अफगानिस्तान की सरजमीन किसी भी मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना हो। और फिर यहाँ तक कह दिया कि जो भरग्राम एयरबेस के पैसे, उसको इशारतन कहा कि हम किसी भी फॉरेन हुकूमत को अड्डे कायम करने नहीं देंगे। बट प्रैक्टिकली डिफरेंट कर रहे थे। ठीक है। और पता ये तब चला कि जब ये 10 अक्टूबर को 9-10 को इंडिया पहुँच गए, और हमारे आते थे विजिट करने 1 या 2 दिन, वहाँ 6 दिन जाके बैठ गए। और इस हद तक भाग गिर गए जाके कि पहले दिन जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उसमें कहा ख़वातीन मत बैठें, इंडिया ने दुम पे पाँव रखा तो अगले दिन ख़वातीन भी बिठा ली, और पीछे तस्वीर लगाई वो बामियान के बुतों की। अच्छा। जिनको इन्होंने अपने वक्त में 2000 जो था उसमें 2001 में डिस्ट्रॉय किया। ठीक है। वहाँ बैठ के बातचीत कर रहे हैं, और यहाँ तक बयान दे दिया कि जम्मू और कश्मीर इंडिया का हिस्सा है। अब देखें, ये इनका जो था एक्चुअल औकात थी, और इनका सही जो चेहरा था वो हमारे सामने उस वक्त आया। ठीक है। कि निस्फ सदी तक हमने इनको मेहमान नवाजी की और अपने घर में पनाह दे के रखी, हमारा कल्चर इफेक्ट हुआ, गन कल्चर आया, ड्रग्स आई, हमारी माशरती इक़दार को ये इफेक्ट कर गए। ठीक है। और खुली छुट्टी हमने दे रखी है इनको कि पेशावर से लेकर कराची तक फिरते रहिए। जबकि बाकी जो हमसाया मुल्क थे, जैसे ईरान है मुस्लिम हमसाया मुल्क, हमारे साथ तो इनका बॉर्डर जैसे आपको पता है 2640 किलोमीटर का है, ईरान के साथ 950 है, और ताजिकिस्तान के साथ 1350 है। उन्होंने इन्हें कैंपों तक महदूद रखा। ठीक है। और कैंप भी बॉर्डर के साथ मिलाए। तो वहाँ ये ठीक, वहाँ ऐसी हरकतें नहीं करते, और वो खामोशी से वापस भी कर देते हैं। हम थोड़ा बातचीत ज़्यादा करते हैं, एक्शन थोड़ा कम करते हैं। ठीक है। तो अब इनका जो दोगलापन था हमारे सामने आ चुका है। और जब पाकिस्तान ने थोड़ा सा अपना मिलिट्री इंस्ट्रूमेंट दिखाया कि बातचीत से इनको समझ नहीं आ रही, तो फिर फौरन ही आ गया कि जी सीज फायर करें। और दोहा में जो एक हमारा इनसे मुआहदा हुआ उसमें एक ही बयान रखा कि जी सीज फायर कर दें किसी तरीके से। अच्छा, सिर्फ यही उनकी यही थी, हमारी थी कि भाई अगर दोबारा आपने इस्तेमाल किया तो हम दोबारा उनकी ठीक ठाक ठुकाई करेंगे और करते रहेंगे जब तक बंद नहीं करेंगे। और आपने इंश्योर करना होगा कि अपनी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल ना हो। ठीक है। अब जैसे पता है आपको, कल 25 को इस्तांबुल में भी बातचीत हो रही है, तो वहाँ मैकेनिज्म तय करेंगे, हर दूसरे महीने मीटिंग होनी है, ज्वाइंट मैकेनिज्म होगा, इसकी मॉनिटरिंग होगी। ठीक है। तो मैं अगर इनके होश ठिकाने आ चुके हैं, आगे नहीं, अगर कसर रहेगी तो कसर निकाल देंगे। हाँ, उनको शक ना रहे, बिकॉज स्टेट ऑफ पाकिस्तान ने फैसला कर लिया है कि ठीक है, हमने बड़ा भाईचारा दिखाया और कहा हम मुस्लिम हैं, अफगान भाई हैं, पश्तून हमारे इधर भी रहते हैं उधर भी रहते हैं, हर चीज़ इनके लिए हमने घरों के दरवाजे खोल दिए। ठीक है। और हमारी पीठ में चुरा घोंपने की कोशिश कर रहे थे। तो अब हम बात करेंगे एज ए खुद मुख्तार स्टेट के तहत, पाकिस्तान की इंटरेस्ट के सामने रख के इनसे बातचीत होगी, और इनकी कोशिश इंशाल्लाह आप देखेंगे ठिकाने आ जाएंगे। ठीक है। अच्छा जनरल साहब, ये जो भी तालिबान ने कंधार पे
اٹیک ہوا ہے, حملہ کیا گیا, کابل پہ ہوا ہے, پکتیکا پہ ہوا ہے, مختلف ان کے علاقوں پہ ہوئے ہیں. یہاں پہ جتنے بھی طالبان ہیں, مطلب اس میں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹی ٹی پی اور حافظ گل بہادر گروپ جو ہے, ان دونوں کے اوپر اٹیک کیا گیا. کیا ان دونوں گروپوں کو ہم ایلیمینیٹ کرنے میں یا میکسیمم نقصان دینے میں کامیاب ہوئے ہیں؟ دیکھیں نقصان تو ٹھیک ٹھاک ہو گیا. وہ نور ولی مسعود کا بھی اس سے کہیں سامنے تو آیا نہیں. ہاں, سامنے نہیں ہے. کہیں کہہ رہے ہیں جی وہاں آڈیو بیان وغیرہ. کہیں آڈیو وہاں بیان دے رہا ہے, یہاں دے رہا ہے. بھائی اتنا ہی تو سامنے آ کے کوئی ویڈیو آنی چاہیے جیسے آج کل آ جاتی ہے زمانے میں. اور حافظ گل بہادر کا بھی یہی ہے. زیادہ رپورٹس یہ ہیں کہ وہ مارا گیا ہے, اور کچھ ہے کہ شاید ابھی تک کنفرم نہیں ہوا. لیکن اگر یہ اپنی حرکتوں سے باز نہ آئے, یہ سارے مارے جائیں گے. اچھا, دیکھیں پاکستان کی ملٹری دنیا مانتی ہے کہ ون آف دی بیسٹ ان دا ورلڈ ہے. ماشاء اللہ. انڈیا جیسے ملک جو 6 گنا بڑا ہے, 4 دن مار نہیں کھا سکا. تو یہ تو ہمارے یہ کسی کو اپنے کھیت کی مولی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور ویسے جیسے پتا ہے آپ کو, میں ویسے میں لائٹر سائڈ پہ کہہ رہا ہوں کہ جو افغان جنگیں ان کی برٹش سے ہوئی, تو اس میں بھی 2 دفعہ کابل پہ قبضہ ہو چکا ہے, 1 دفعہ قندھار پہ بھی ہو چکا ہے. تو کہتے ہیں ہسٹری ریپیٹ اٹ سیلف. تو ہم نہیں چاہتے کہ بات ایک حد سے بڑھے. ٹھیک ہے. ہمیں پتا ہے کہ ہماری طرف بھی پشتون ہیں اور ان کی سائڈ بھی پشتون جو ہیں وہ کابل تک رہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ٹرائبل بیلٹ تو پہلے ہی فوج کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے, اور فوج میں اچھی خاصی ان کی تعداد ہے. وہ دیکھیں زیادہ شاتیں جو کے پی کے میں ہو رہی ہیں, زیادہ جوان تو انہیں ٹرائبل بیلٹ کے ہیں. ٹرائبل بیلٹ کے, بالکل صحیح کہا. اور ایجنسی میں وہ جو ہمارے 11 یا 12 شہید ہوئے, 7-8 اس میں ہمارے جوان تھے, سارے اسی علاقے کے تھے. بالکل صحیح. تو جہاں تک پاکستان کی سالمیت کی بات آئے گی, پاکستان کے عوام چاہے کسی بھی صوبے کے ہیں, وہ فوج کے ساتھ ہیں. اور فوج پاکستان کی عوام کی امنگوں کی ترجمان ہے. بالکل. جیسے آپ کو پتا کوئی بھی مشکل وقت آ جائے تو کون پاکستان یا پاکستانی عوام کی حفاظت کے لیے پہنچتا ہے؟ ہر جگہ فوج کو فوج پہنچتی ہے. تو فوج پاکستان کی سینٹر آف گریوٹی ہے, اور پاکستان کو جو عزت ملی وہ پاکستانی فوج نے دلائی, اور پاکستانی فوج پاکستانی عوام سے آئی ہوئی ہے. بالکل. اگر پاکستان کی واہ ہو رہی ہے تو پاکستانی عوام کی واہ ہو رہی ہے, پاکستانی فوج کی ہو رہی ہے, پاکستان کے لیڈرز کی ہو رہی ہے. ہمیں اس پہ فخر ہونا چاہیے. بالکل. اور دشمن اس سے نالاں ہوتے ہیں, انہیں تکلیف پہنچتی ہے. تو جو پاکستانی فوج کو انڈرمائن کرنا چاہتا ہے وہ پاکستان کا دشمن ہے. یہ آپ کو میں چیز بتاتا چلوں, ہمارا دشمن ملک انڈیا جو ہے, یہاں کے جو اینالسٹ ہیں اسپیشلی بڑے, آپ کو پتا ہے کہ بدبودار قسم کے لوگ ہوتے ہیں, بہت گھٹیا بیان دیتے ہیں. ایون کہ ان کے چینلز کو دیکھ کے یہی لگ رہا ہوتا ہے کہ کارٹون نیٹ ورک ہم دیکھتے ہیں, کوئی انسانی چینل نہیں لگ رہے ہوتے. اس طرح کے لوگ بھی پاکستان کے بارے میں یہ کہتے ہیں, پاکستان فوج کے بارے میں, کہ پاکستان فوج ایک گلو ہے جس نے پورے ملک کو جوڑ کے رکھا. بالکل. دیکھیں اس چیز کا انہیں بھی ادراک ہے, اسی لیے وہ سب سے زیادہ اٹیک بھی پاکستان فوج کو کر رہے ہیں, تاکہ پاکستان فوج کو خدا نخواستہ کس طرح کیا کچھ انہوں نے نہیں کیا کہ پاکستان کی فوج کو عوام میں دراڑ ڈالنے کے لیے. بالکل آپ کے سامنے ہی ہے. لیکن جیسے ہی پاکستان پہ کوئی ایسا مطلب حملہ ہوتا ہے یا سیکورٹی چیلنج آتا ہے, لوگ ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں. ساتھ کھڑے ہوئے, 1 سیکنڈ کے اندر سب جڑ گئے. اس لیے کہ فوج عوام سے آئی ہوئی ہے, اور پاکستانی عوام, پاکستانی افواج ان کے دل ساتھ دھڑکتے ہیں. اور یہ دیکھیں ہمارا ملک کتنا پاک صاف ہے. دیکھیں نا آپ, پاکستان کیا ہوتا ہے, نیشن آف پیور. پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. اس سے زیادہ کیا سعادت یا خوش قسمتی ہو سکتی ہے کسی ملک کے عوام یا ملک کے لیے. بالکل. اجل صاحب مجھے ایک چیز یہ بتائیے کہ طالبان کی کیپیسٹی کیا لڑنے کی, ان کے پاس اسلحہ کس قسم کا ہے, یہ جنگ لڑ بھی سکتے ہیں نہیں لڑ سکتے؟ یہ ٹی ٹی اے کی بات کر رہا ہوں میں, افغان طالبان کی جو افغانستان سے. دیکھیں افغانستان کے جو طالبان ہیں فی الحال تو تتر بتر ہی ہیں. ہسٹوریکلی افغانستان میں کبھی بھی اسٹرانگ سینٹرلائز گورنمنٹ نہیں تھی. وار لارڈس تھے کہ کابل میں اپنا ایک سیٹ اپ ہے, ہیلمند میں اپنا ہے, ہرات میں اپنا ہے, بدخشاں میں اپنا ہے, اور پنجشیر ویلی میں اپنا ہے, مزار شریف میں اپنا ہے. تو یہ مختلف وار لارڈس ہیں, ابھی بھی وار لارڈس ہیں. دیکھیں قندھاری گروپ آپ یہ پکتیا اور خوست کے علاقے میں آپ کو نظر آتا ہے. ہیلمند قندھار میں آپ کو قندھاری طالبان نظر آتے ہیں. پھر اسی طرح سے وہ ہرات میں وہ جو ایران کے نزدیک ہے اس میں ایک ڈفرینٹ گروپ ہے. پنجشیر ویلی میں اپنا ڈفرینٹ گروپ ہے. مزار شریف میں اپنا ہے, جیسے پھر دوستوں وغیرہ وہاں ہوا کرتے تھے نا. تو ابھی بھی مطلب سینٹرلائز گورنمنٹ نہیں ہے. اور یہ تتر بتر ہیں. انہوں نے ویسے اپنے پروونسز میں کچھ ساتھ کوریں تو بنائی ہوئی ہیں کہ ایک کور رکھا ہوا, ایک نام دیا ہوا ہے کہ ہماری A1 کور جو ہے کابل میں ہے, 2 کور جو ہے وہ قندھار میں ہے, 3rd کور جو ہے وہ ہرات میں ہے, 4th مزار شریف میں ہے, 6 جو ہے وہ لشکر گاہ میں ہے, اور اسی طرح خوست میں ہے. تو اور اس میں ہیلمند بھی ایک رکھی ہوئی ہے.